अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ पाकिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी स्टार्ट हो चुकी है। मुख्तलिफ उम्मीदवार ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं, वो प्रोसेस मुकम्मल हो गया है। बहुत सारे लोगों के मुस्तरद हो चुके हैं, वो हाई कोर्ट के में या ट्रिब्यूनल के जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल बने हुए हैं उनके वहाँ पर अपनी अपील लेकर जा रहे हैं कागजात की मंजूरी के लिए। अब हम सिंध को भी स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम सिंध का जो पहला हमारा जिला है वो है सखर। सखर को आज हम डिस्कस करेंगे, उसका एनालिसिस मैं बताऊंगा, पिछले इलेक्शन में क्या हुआ, तो अब वहां पर क्या है और कितने सीटें हैं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। ये जो सखर है, सखर की MNA की 2 सीट है यहाँ पर, जिनका जो नंबर है NA 199 और 200। यहाँ पर पिछली दफा जो 2 सीटें थी उनका जो नंबर था, एक पहला नंबर था 206 और एक नंबर था 207। पिछले इलेक्शन के अंदर NA 206 के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यहाँ पर कामयाबी हासिल की और उनके जो कैंडिडेट थे जनाब सैयद खुर्शीद शाह साहब, सबका वफाकी वजीर, सबका लीडर ऑफ द अपोजिशन और पाकिस्तानी सियासत के अंदर बड़े जाने माने शख्सियत हैं। उन्होंने यहाँ पर 84,000 के करीब वोट लिए थे। फिर यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सैयद तहर हुसैन शाह साहब थे, उन्होंने यहाँ पर 58,000 वोट लिए थे। और फिर यहाँ पर मोहम्मद सालेह रंढा, उन्होंने यहाँ पर MMA की तरफ से इलेक्शन लड़ा और वो 14,000 वोट लेने में कामयाब हुए थे। सखर के अंदर, सखर की दोनों सीटों के ऊपर इस दफा जो है मुकाबला बड़ा सख्त होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़े मसाइल का यहाँ पर सामना है। सैलाब की सूरत हाल ने सिंध के अंदर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन को कमजोर किया है। मैंने पहले भी डिस्कस किया था, 2022 के अंदर मैंने एक एनालिसिस की सीरीज चलाई थी सिंध डायरी के नाम से। उसमें भी हमने जब सिंध का तज़किरा किया था, मैंने सिंध में विजिट किया था, वहां पर मैंने आपको बताया था बहुत सारे ऐसे अजला हैं जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 2023 या 24 के इलेक्शन के अंदर मसैल का सामना होगा, तो उनमें से सखर भी एक है। अब यहाँ पर जो ये पहली सीट है, यहाँ पर खुर्शीद शाह साहब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कैंडिडेट है। अच्छा, ये पिछले 2 से 3 साल के अंदर बड़े अंडरग्राउंड चले गए हैं, ये नजर नहीं आए। उसकी बुनियादी वजह जो बताई जाती है वो खुर्शीद शाह का आसिफ अली जरदारी के साथ इनकी आजकल कोई नहीं बनती, इस वजह से वो बैकफुट पर चले गए थे। यहाँ पर अब जो है अब्दुल रहमान मेंगल जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार भी है, लेकिन मेरी अपनी ये इतला ये है कि दोबारा से खुर्शीद शाह को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, बिलावल भुट्टो ने ये कहा है कि खुर्शीद शाह को ही टिकट जारी किया जाए। तो मेरा अपना ये एनालिसिस ये है कि यहाँ पर जो टिकट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो खुर्शीद शाह साहब को जारी करेगी। सैयद तहर हुसैन शाह साहब दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर हमें देखने की जरूरत है, अब यहाँ पर GDA का जो इल्हाक था पिछले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के साथ, वो खत्म हो चुका है। पिछली बार हुआ ये था कि MNA की सीट के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी और MPA की सीट के ऊपर JDA के बंदे होते थे। अब यहाँ पर JDA ने इल्हाक खत्म कर दिया है, तो तहरीक इंसाफ इस दफा पहले जो डायरेक्ट इलेक्शन है वो अकेले यहाँ पर कंटेस्ट करेगी। इस सीट के ऊपर मोहम्मद सालेह साहब जो है वो अब किताब के निशान के ऊपर मौलाना फजल रहमान की जो वो है निशान है उसके ऊपर वो इलेक्शन लड़ेंगे। अब यहाँ पर JDA के उसके इल्हाक खत्म होने के बाद इसकी 2 सूरतें हो सकती हैं। पहली बात तो यह है कि ज़ाहिर है यहाँ पर जितने भी JDA के जो MPA के कैंडिडेट थे वो भी यहाँ पर सरदार है, जमींदार है, उनका वोट बैंक चला जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिलेगा। लेकिन इसका एक और दूसरा पहलू भी है, ये मैंने अपने 2022 के एनालिसिस में बताया था कि यहाँ पर पीपल्स पार्टी को हराने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़े JDA, तब ये यहाँ पर जीत सकते हैं। क्योंकि JDA भी उतनी बड़ी वो है, जमींदार है और उतने बड़े यहाँ पर वडेरे हैं जितने बड़े यहाँ पीपल्स पार्टी है। तो लोग जो है आखिर क्यों आपको वोट दें? जब तक यहाँ पर कोई और पार्टी नहीं आएगी
تو لوگوں کے پاس چوائس اور نہیں آئے گی، اس وقت تک وہ اسی طرح سے لوگوں کو ووٹ دیتے رہیں گے۔ میرا اپنا انالیسس یہ تھا۔ اب اگر جی ڈی اے یہاں سے چلی گئی تو اس کا الٹ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو ایک تو آپ بہت ساری اور قبیلے کے لوگوں کو، کمیونٹی کے لوگوں کو ایم پی اے کا امیدوار کھڑا کر سکتے ہیں۔ یہاں پر عام جو بندہ ہے، جو عام ووٹر ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو، وہ پورے ملک کے اندر ہم نے دیکھا ہے، عمران خان صاحب کی جو پرسنالٹی ہے وہ بڑی ہے، اس کا ووٹ بینک بھی بڑا ہے۔ تو سکھر شہر کے اندر، سکھر کے اندر بھی، یہ پنو عاقل بھی اسی کے اندر آتا ہے، وہاں پر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو سید طاہر شاہ صاحب ہیں، طاہر حسین شاہ، ان کو یہاں پر فائدہ ہو سکتا ہے جی ڈی اے کے ان کے الحاق نہ ہونے سے۔ پیپلز پارٹی یہاں پر بہت عرصے سے مضبوط ہے، خورشید شاہ صاحب بہت عرصے سے بنتے آ رہے ہیں، تو اب بھی یہاں پر پیپلز پارٹی کی روٹس بڑی مضبوط ہے۔ پیپلز پارٹی کو سکھر کی اس سیٹ کے اوپر ہرانے کے لیے بہت ساری چیزیں درکار ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو یا سید طاہر حسین شاہ کو کرنی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ مقابلہ پچھلی دفعہ کچھ زیادہ کلوز نہیں تھا، اس دفعہ مقابلہ کلوز جائے گا، لیکن خورشید شاہ جو ہے وہ اس سیٹ کے اوپر بہرحال جیت جائیں گے۔ دوسرا یہاں پر جو حلقہ ہے وہ اب NA 200 ہے، پہلے اس کا نام NA 207 ہوتا تھا۔ یہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے نعمان اسلام شیخ جو ہے وہ بنے تھے، انہوں نے یہاں پر 69,000 ووٹ لیے تھے، اور ان کا یہاں پر مقابلہ ہوا تھا مبین احمد جتوئی کے ساتھ۔ مبین احمد جتوئی نے 61,000 ووٹ لیے تھے یہاں پر، اور یہاں پر جو ہے سید محمد ایوب شاہ جو ہے وہ MMA کے کینڈیڈیٹ تھے، اور انہوں نے بھی 20,000 ووٹ لیے تھے۔ سکھر شہر کی یہ وہ سیٹ ہے جو اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی ہارنے جا رہی ہے۔ یہاں پر مبین شاہ، دیدار علی جتوئی اور مبین احمد جتوئی جو ہے وہ خاص مقبول ہیں، ان کا ووٹ زیادہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ جو ہے ان کو وہ پازیٹیو چیزیں دے دیتا ہے۔ بہت سارے اور جو عام طبقہ ہے، جو ینگ نوجوان ہے، وہ اپنے آپ کو ریلیٹ کرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، تو اس لیے اب جو ہے مبین جتوئی جو ہے وہ شیخ الاسلام اور نعمان اسلام شیخ کے مقابلے میں وہ زیادہ بہتر کینڈیڈیٹ ہے، زیادہ بہتر پوزیشن میں ہے، اور اس سیٹ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی تقریباً میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ہار چکی ہے۔ اس کی جو پہلا تو بنیادی جو سب سے اہم فیکٹر ہے وہ نعمان اسلام شیخ کی پچھلے الیکشن کے اندر بھی ہم دیکھیں جو 7,500 سے 8,000 کی جیت، پیپل پارٹی سندھ اور سکھر کے اندر بہت کم مارجن میں سیٹ جیتنا، تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ آپ اگلے الیکشن کے اندر آپ کے ساتھ بہت زیادہ مسائل ہونے والے ہیں۔ دوسرا یہاں پر جو سیلاب ہے، سیلاب میں نے آپ کو بتایا پورے سندھ کے حوالے سے یہ پرابلم رہا ہے، تو اس لیے پیپل پارٹی کی پوزیشن، جو پیپل پارٹی کی جو یہاں پر جو امپریشن ہے وہ اب زیادہ اچھا نہیں رہا۔ سکھر شہر کے اندر مبین جتوئی کی پوزیشن زیادہ بہتر ہے، دیدار علی جتوئی ان کی پوزیشن زیادہ بہتر۔ یہ پورا جو گروپ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں گے۔ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع بھی کرائے ہیں، منظور بھی ہو گئے ہیں، اور اس سیٹ کے اوپر جو مسلم لیگ نون ہے وہ جیت جائے گی۔ پاکستان پیپل پارٹی اس سیٹ کے اوپر ہار جائے گی، اور پاکستان تحریک انصاف اس سیٹ کو جیت سکتی ہے۔ تو سکھر کے اندر دو میں سے ایک سیٹ پیپل پارٹی کے حق میں جا سکتی ہے، اور ایک پاکستان تحریک انصاف کے حق میں جا سکتی ہے۔ اسی طرح سے اور بھی سندھ کے اضلاع کا ہم انشاءاللہ انالیسس کریں گے۔ دیکھتے رہیے۔ تھینک یو سو مچ۔